नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाअल्लाह इस वीडियो के जरिए हम सूरतुल बकरा की 6 से 10 नंबर की आयतों का लफ्जी तर्जुमा सीखेंगे। आयत नंबर 6, इन्ना। इन्ना का मतलब है बेशक, जो हम पहली वीडियो में सीख चुके हैं। इन्ना बेशक, अल्लदीना। अल्लदीना मतलब वह जिन्होंने, और अल्लदी सिंगुलर है, वह जिसने या वह जो। सो अल्लदीना वह जिन्होंने, कफरू कुफ्र किया। कफरू बना है काफ, फा और रा से। तो रूट लेटर्स कौन से हैं इसके? काफ, फा और रा, जिसका मतलब है कुफ्र करना। इस वर्ड कफरू में, इस लफ्ज के अंदर आपको या और ता कुछ भी आगे नहीं दिख रहा है, यानी इसका कोई प्रीफिक्स नहीं है। इससे हमें पता चलता है कि ये प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस नहीं है, बल्कि ये लफ्ज जो है वो पास्ट टेंस है, माजी है, और वाव एंडिंग है, जिससे हमें पता चलता है कि ये प्लूरल है। इसका मतलब ये हुआ उन्होंने कुफ्र किया। अगर होता कफर, र के ऊपर जबर होता तो ये होता उसने कुफ्र किया, यानी सिंगुलर होता। कफरू है, इसलिए इसका मतलब है उन्होंने कुफ्र किया। सवाउन, सवाउन का मतलब है बराबर। सवाउन बराबर। अलैहिम, अलै मतलब पर, हिम उन, तो अलैहिम उन पर। अअंज़रतहुम, हमजा के ऊपर जब जबर लगता है किसी लफ्ज के पहले, तो या फिर अलिफ के ऊपर जबर होता है, फतहा होता है, तो इट इज अ क्वेश्चन मार्क, वो एक क्वेश्चन मार्क होता है। तो अंगजर जो एक वर्ड है, उसके पहले जो है हमजा के ऊपर जबर लगा है, मतलब ये सवालिया है। इसका मतलब है चाहे। अंगजरता, आप डराओ। तो अंगजर वर्ड जो है उसके रूट लेटर्स हैं नून, राल और रॉ, जिसका मतलब है डराना। नजीर और या नजीरुन का मतलब है डराने वाला। जो नबी और रसूल है उन्हें क्या कहा गया है? बशीरुन व नजीरुन। बशीरुन मतलब खुशखबरी देने वाला। जो फर्मा बरदार है उनको जो है रसूल खुशखबरी देता है, और जो नाफर्मा बरदार है उन्हें डराता है कि उन्हें अल्लाह के सामने खड़ा होना पड़ेगा, हिसाब देना पड़ेगा, और उसके बाद जो है जहन्नम में वो डाले जाएंगे। तो नज़ीरुन डराने वाला। हुम उन्हें, हुम उन्हें, जो हम पहली वीडियो में सीख चुके हैं। अम का मतलब है या, लम नहीं या ना, डिपेंडिंग ऑन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द सेंटेंस। जुमले का कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से ना या नहीं तर्जुमा कर सकते हैं लम का। तुंज़िर भी बना है किससे? नज़र से। आप डराओ। हुम उन्हें, ला नहीं, युमिनून। उससे पहले हम देखते हैं कि ला के साथ साथ और कौन से ऐसे अल्फाज है जिसका मतलब भी नहीं होता है। तो एक तो हमने लम देखा जिसका मतलब नहीं है, लैसा का मतलब भी नहीं है, और लन का मतलब है हरगिज नहीं। लन हरगिज नहीं, तो ना या नहीं, ला, लम और लैसा का मतलब है नहीं या ना। लन का मतलब है हरगिज नहीं। युमिनून वह ईमान लाने वाले। इस युमिनून का रूट लेटर्स हैं अलिफ, मीम और नून। उसका मतलब है ईमान लाना। युमिनून
یا جو ہے وہ کیا ہے؟ پریفکس ہے. اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ لفظ جو ہے وہ پریزنٹ یا فیوچر بتا رہا ہے ہمیں. واو نون سے معلوم چلتا ہے کہ وہ پلورل ہے، ایک سے زیادہ کے لیے ہے. تو وہ ایمان لانے والے. ہم ریوائز کرتے ہیں 6 نمبر کی آیا. انا بے شک، الذین وہ جنہوں نے، کفرو کفر کیا، سواء برابر ہے، علیہم ان پر، اانذرتہم چاہے آپ انہیں ڈراؤ، ام یا لم نہ تنذرہم آپ انہیں ڈراؤ، لا نہیں، یؤمنون وہ ایمان لانے والے. نیکسٹ ورڈز، ختم اللہ، اللہ نے مہر لگا دی، علی پر یا اوپر، قلوبہم، قلوب کا مطلب ہے دلوں، قلوب جو ہے وہ پلورل ہے، ایک سے زیادہ. قلب مطلب دل، قلب مطلب دل، اور قلوب مطلب دلوں. ہم ان کے، وہ اور، غلا اوپر، سمعہم سماعت سننے کی ابیلٹی، ہم ان کی. تو سمعہم کے روٹ لیٹرز ہے سین، میم اور عین، جس کا مطلب ہے سننا. السمیع کا مطلب ہے سب کچھ سننے والا، السمیع سب کچھ سننے والا. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام ہے، اسماء الحسنی میں سے ہے، کیونکہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے جو سب کچھ سن سکتا ہے. ہم کا مطلب ان کی، ان کے یا ان کی، یہ جملے کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، سینٹنس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، کانٹیکسٹ کے اوپر. وہ اور، علی اوپر، ابصارہم ابصار مطلب نگاہوں، ابصارہم کا روٹ لیٹرز ہیں با، صاد اور را، جس کا مطلب ہے دیکھنا، با، صاد اور را دیکھنا. البصیر یہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اسماء الحسنی میں سے ہے، جس کا مطلب ہے سب کچھ دیکھنے والا. السمیع سب کچھ سننے والا، البصیر سب کچھ دیکھنے والا. ہم ان کی، غشاوتن غشاوہ مطلب پردے، و اور، لہم لیے ان کے، ل مطلب لیے پریپوزیشن ہے، ہم پروناؤن ہے ضمیر ہے، ان کے، عذاب عذاب، عظیم بڑا. 7 نمبر کی آیت کو ریوائز کرتے ہیں. ختم اللہ، اللہ نے مہر لگا دی، علی اوپر، قلوبہم ان کے دلوں کے، ان کے دلوں کے اوپر اللہ نے مہر لگا دی، وعلی اور اوپر، سمعہم ان کی سماعت کے، تو انہیں کچھ سنائی نہیں دیتا، سننے کے بعد بھی جو ہے ان کو سمجھ نہیں آتا. وعلی اور اوپر، ابصارہم ان کی نگاہوں، غشاوتن پر پردے ہیں، وَلَهُمْ اور ان کے لیے، عذاب عظیم بڑا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہے ان کے لیے، ان کے دلوں کے اوپر مہر لگا دی ہے، اور ان کی سماعت کے اوپر بھی، اور ان کی نگاہوں کے اوپر کیا ہے؟ پردے ہیں، یا ان کی آنکھوں کے اوپر پردے ہیں، اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے. 8 نمبر کی آیت، و اور، من سے، من کا مطلب ہے سے، پریپوزیشن ہے، الناس لوگ، من جو. تو من، میم کے نیچے اگر زیر ہے
कसरा है तो मिन हो जाएगा और उसका मतलब है से, जबकि मन जो है मीम के ऊपर क्या है, जबर है, या जिसे हम फतहा भी कहते हैं जो। तो अब हम सही से पढ़ेंगे नहीं कुरान मजीद को ध्यान से, तो अगर हम मन के बदले मिन पढ़ दें और मन के बदले मिन हो जाए तो उसका मीनिंग बदल जाता है। तो इसलिए हमें कुरान मजीद की तिलावत करते हुए इसका खास ख्याल रखना चाहिए, हमारे जबर और जेर का भी। यकूलू मतलब है कहते हैं, इसका रूट लेटर्स हैं यकूलू के कॉफ, वाव और लाम, जिसका मतलब है कहना। यकूलू प्रीफिक्स लगा हुआ है इस पे या, इसका मतलब ये प्रेजेंट या फ्यूचर है, और एंड में वाव नहीं है, इसका मतलब क्या है, ये सिंगुलर है, मतलब वह कहता है। और अगर हमें कहना हो वह सब कहते हैं तो यकूलून वाव नून आ जाएगा एंड में, तो क्या हो जाएगा, वह सब कहते हैं। और पास्ट टेंस माजी होगा कौला, उसने कहा। कौलू वाव एंडिंग है इसका, तो ये प्लूरल है, उन्होंने कहा। कौलू उन्होंने कहा, काला उसने कहा, यकूलू वह कहता है, यकूलून वह सब कहते हैं। आमन्ना हम ईमान लाए, बिल्लाह बी पर प्रेपोजिशन है, अल्लाह, अल्लाह पर हम ईमान लाए, व और बिल यौम पर, अल यौम दिन, अल आखिर आखिरी दिन पर हम ईमान लाए, व और लेकिन मा नहीं, हम वह बिमुमिनीन ईमान वाले, वह का मतलब और भी होता है, और डिपेंडिंग ऑन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द सेंटेंस जो है वो लेकिन भी हो सकता है, और माँ जो है वो जो भी होता है, और फिर से जो कॉन्टेक्स्ट है जुमले का उसमें वो नहीं भी उसका मीनिंग हो सकता है। रिवाइज करते हैं 8 नंबर की आयत, व मिन और से, अन्नास लोग, मन जो, यकूलू कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह पर, व बिल और दिन पर, अल आखिर आखिरी, व मा लेकिन नहीं, हम वह बिमुमिनीन ईमान वाले। अल्लाह सुब्हान तआला इस आयत में हमें बता रहे हैं कि कुछ लोग हैं उनमें से जो कहते हैं कि हम ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरी दिन पर, लेकिन वह ईमान वाले नहीं। युखादिऊना वह धोखा देना चाहते हैं, किसको, अल्लाह को। वल्लदीना वह और, अल्लदीना वह जो, वह सब जो, आमनु ईमान लाए, वह और माँ नहीं, यखदऊना वह धोखा देते, इल्ला मगर। ये रूल भी है कि अगर माँ के बाद इल्ला आता है तो वो माँ जो है वो नहीं हो जाता है। बहुत सारी कंडीशंस हैं जिसके अंदर माँ नहीं होता है, उसमें से एक कंडीशन ये भी है कि अगर माँ के बाद इल्ला आए तो वो माँ जो है नहीं हो जाता है उसका मीनिंग। अंफुसहुम उनके नफ्सों, वह और माँ नहीं, यशउरून उनको एहसास है, उनको शऊर है। शऊर का जो रूट लेटर्स हैं शीन, आइन और रॉ, जिसका मतलब है एहसास होना। यशउरून या लगा है पहले वर्ड के लफ्ज के, इसका मतलब ये हुआ कि वह जो है वो प्रेजेंट या फ्यूचर है, और वाव नून की वजह से प्लूरल। सो उनको एहसास है, उन सब को
احساس ہے. ریوائز کرتے ہیں 9 نمبر کی آیت. یخادعون اللہ، وہ اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں. وہ اور الذین، وہ سب جو آمنو ایمان لائے. وہ ما اور نہیں، یخدعون وہ دھوکہ دیتے، الا مگر انفسہم ان کے نفسوں کو. وما اور نہیں، یشعرون ان کو احساس ہے. جو آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، لیکن فرماتے ہیں وہ ایمان نہیں لائے. وہ اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں اور جو ایمان لائے ان کو بھی، لیکن وہ نہیں دھوکہ دے رہے مگر کہ ان کے خود کی نفسوں کو، اور ان کو اس چیز کا، اس بات کا احساس تک نہیں ہے. پھر اللہ فرماتے ہیں نیکسٹ آیت میں، فی میں پریپوزیشن ہے، قلوبہم قلوب دلوں، ہم ان کے، قلب جو ہے سنگولر ہے، قلوب پلورل، دلوں، ہم ان کے، مرضن بیماری، مرض ہے جیسے اردو میں کہتے ہیں بیماری، مرضن عربک میں مرض جو ہے بیماری. فزادہم اللہ، تو زادہم اللہ، اللہ نے بڑھا دی ان کی، ہم ان کی، اور زیادہ ہمیں یاد رکھنا ہے اردو کا ورڈ زیادہ، تو اللہ نے بڑھا دی ان کی کیا، مردن بیماری. و اور لہم ان کے لیے، لیے ہم ان کے، عذابن عذاب، علیم دردناک، بما کیونکہ، کانو وہ تھے، یکذبون کذاب جھوٹ بولتے، یکذبون جھوٹ بولتے. ریوائز کرتے ہیں، فی میں قلوبہم ان کے دلوں، مرضن بیماری ہے، فزادہم اللہ تو اللہ نے بڑھا دی ان کی، مرضن بیماری، ولہم اور ان کے لیے، عذاب عذاب ہے، علیم دردناک، بما کیونکہ، کانو وہ تھے، یکذبون جھوٹ بولتے. اب ہم 6 سے 10 نمبر کی آیتوں کا ریویژن کریں گے. انا بے شک، الذین وہ جنہوں نے، کفرو کفر کیا، سواء برابر، علیہم ان پر، اانذرتہم چاہے آپ انہیں ڈراؤ، ام یا لم نہ تنذرہم آپ انہیں ڈراؤ، لا نہیں، یؤمنون وہ ایمان والے. ختم اللہ اللہ نے مہر لگا دی، علی پر، قلوبہم ان کے دلوں پر، و علی اور پر، سمعہم ان کی سماعت پر، و علی اور پر، ابصارہم ان کی نگاہوں پر، غشاوۃ پردے ہیں، و لہم اور ان کے لیے، عذاب عذاب، عظیم بڑا. و من اور میں سے، الناس لوگوں میں سے، من جو، یقولو کہتے ہیں، آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، و بالیوم الآخر اور آخری دن پر، و لیکن، ما نہیں، ہم وہ بمؤمنین ایمان والے. یخادعون اللہ وہ دھوکہ دینا چاہتے ہیں اللہ کو، والذین آمنوا اور وہ جو ایمان لائے، وما اور نہیں، یخدعون
وہ دھوکہ دیتے ہیں الا مگر انفسہم ان کے آپ کو وما اور نہیں یشعرون احساس ہے اس کا فی میں قلوبہم ان کے دلوں میں مرضن بیماری فزادہم اللہ تو اللہ نے بڑھا دی مردن ان کی بیماری وَلَهُمْ اور ان کے لیے عذاب علیم دردناک بیما کیونکہ کانو وہ تھے یکذبون جھوٹ بولتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو پلیز لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے اور پلیز کمنٹس میں بھی جو آپ کو فائدہ ہوا ہے لکھیے تاکہ دوسرے بھی قرآن مجید کا لفظی ترجمہ سیکھیں اور جس سے کہ آپ کو بھی انشاءاللہ اس کا ثواب ملے۔ ہم اس سیشن کا اینڈ کرتے ہیں دعا سے ربی زدنی علما میرے رب میرے علم میں اضافہ کر آمین۔